حيدر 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 الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والنار للعاصين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين العبد المؤيد المحمود الأحمد، حبيبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد، صل على محمد آل محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعنة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه الكريم وهو أصدق الصادقين: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. خداوند ذات اقدس الهی عظم سلطانه جل شانه فیقلا حمدنا سنادا وسه محمدنا آل محمد کا درود کو واقعوں دشمن کن دشمن سے لعنہ ابدی جاری جسد رجوع پہ کا ایام شب قدر اندرین سن پنگل اللہ ماہ مبارک رمضانی آخری دهن ونgan erang juksiotang insyaallah nganerir galbe yetki ماه مبارک رمضانی یکن nganerir gal sonstang خدای درگالا انشاءاللہ nganerir روزہ کن دعا کن قبول sonse nganeran la haske قیامت لا کھم بیت بمینا وزاری ایک قرار sonsu شد. مهربانی واسه اسپرا میتونم چه دموسی اینچن بالخصوص من یاری اما مسلمی سیت پنا اسپرا موجود ہے. مجلس نقدس بکا یکی از آداب مجلس بالاخص درینی ده مجلس کن روایات سابقہ انگانے یاری مجلس نو ملائکان اوچین لو فرشتان اوچین لو آداب مجلس دو ان کی سنسی رعایت بچا ماتاں قرآن نو آیایوت کھنتس کت کن پیغمبر اسکت پکا بلند مبوس تھوس متھوشو چانا پیغمبر اسکت پکا متھوشو زیر بنا یہ وقت پیغمبر آمن سامنے آیوت پیغمبر کسل مولنیوت پیغمبر خدای فرمایشات کن مولنیوت دیکھا نگتس پیغمبر اسکت تو بچی ان اسکت تھینس اسپرات آنا دو جائز میں تو قرآن صریحتاً دکھتا ہے
ये वक़्त जुमे पैगंबर में पैगंबर का सल्फ बोले नहीं होता पैगंबर खुरा में यहाँ चीज़ें नहीं होती वहाँ तो हकीर बंदा ची पैगंबर हदीस चीज़ें नहीं होती चना ओदे पैगंबर हदीस पे कहाँ पैगंबर का सलिंदे यानी रवायत पे मज़े दे पैगंबर खुली नहीं कि पैगंबर इसका पे का पैगंबर दे लफ्ज़ पे का पैगंबर दे का सल पे का खिंतीस पे रान मत हो शुक चनगा मलसा ची का पैगंबर अगर का तो हदीस का तो ज़रना या इमे मासूमी का तो हदीस ज़रना देखा बात चुका उस दिन सुकूत बस नहीं मुझे जान चलो कुरान नंगने याराना वाजिब इंदे वक्त के कुरान ज़रबना सुकूत बस ये ज़रत नंगने याराना कुरान ज़रना सिर्फ आयात से ज़रबना ज़र नहीं बल्कि कुरान अगर का तो आया न कुछ हम सोचे मतलब कुरान तफसीर कुरान हकीकत कुरान अगर मतलब ची का तो बयान बेनी होना देनु याना हक पचीन कुरान मुकाबिल ले हक पचीन और जो कुरान आया पैर चुचते यंचा पैगंबर हदीस कसल मलन योजना ज़रीन योजना और ये हदीस बुज़र बैतमल से कई रस करा नेता सिची बच्चे चुचते यंचा युगान याना हक के किताब इन हक के रसूलुल्लाह इन यानी मोमिन अनु सुना सुबर हक दे हक के रसूलुल्लाह यानी याना इताअत चिचिक नीसर से यानी हक के रसूलुल्लाह ची पैगंबर का सल कुन्यन में यपोइन रसूलुल्लाह का सल कुन चुपचत यन में सलाम तासा जो यानी आदाब मजलिसिन हम पैगंबर हक पर आयत बसिन हम कुरान हक पर गने आयत बसिन अगर जो मबना नंगे कुरान हक आयत मबाइन ना पैगंबर हक पर आयत मबाइन माने राना दिरीन शबका दिरीन मुख्तसर बसिन अताला देखना अमल सा बच्चा सिन देखना अंदाना संदर का मन मरगोस मुख्तसर बसिन तेखन मल्ला चंद कलिमा रस बाशित खुदाबंद मुतालिफ यापुस कुरान शरीफ है नुक सूरह चिक बराबर सिंध सारे ना सूरे कदर शब कदर मिन तासिका फक्स तंस शब कदर ला कदर शेजरी शब कदर ला कदर सुस्तासिन दिरीन सन पला कदर ज़रे मिन तंस सुस्तास ना पैगंबर ना तंस ना औसियाज ना तंस बल्कि सुस्ता दिरीन सन पला कदर ज़रे खुदा तंस इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र कुरान सरियातन दिरीन सन पर सी मितासास क़द्र ज़रे मितासास क़द्र मुराद पुछीन क़द्र चिया ज़र बनी क़द्र ज़रसातिन क़द्र यानी मुहकम बा मजबूत बाला ज़रसातिन क़द्र ज़रसातिन अंदाज़ा बा अंदाज़गिरी बाला ज़रसातिन क़द्र निशब कदर ला कदर ज़र छे में ताज़र बना दीन सन पैनुक रवायात नुंगने रंदा नकल बाचित कि दीन सन पैनुक आयंदा साल इंगने री मुकद्दरात कुन विचासी यारांला रिज़क सांचियोत यारांगा सुगलुशाजिन यारांग शिचिना या यारांग लुशिना या यारांगा रिज़क सांचियों चासिन यारांगा गतोफियकुन खैरना शरना रिज़कना दुंगामा दीन सन पैनुंगन यारांला मुकद्दर बाशे तसिन लो शब कदर सल्ला छाने जप्पो मुहिम चिंतु देफरे दूर चिता शब कदर तकदीर इंसान बेशे तसिन मुकद्दरात कुनगन यारी दीन सन पैनुस बेशे तसिन दुआ बस खुदाई कना इंशाअल्लाह मान यारांला लेबो मुकद्दर चीज बेशे जरे यारी रफ्तार ना यारी किरदार हिसाब इधर बेशे लो जिन मुकद्दरात का तस्बीह ना आया दिन इंसान पे नो तकदीर पर अगर का तो नुस्बिस्ताना गाने ये करना सल्ब इख्तियार से जमीना ये खुदा से ना मुकद्दर बस तकदीर बस तंखान पर यंग गाने यार ना चिको कुदरत चिलुस गाने ये इख्तियार चीज जंगमा दिन बिचिन तो लेकिन आइंदा साल पे एक साल ये मुकद्दरात पर दिन बिस खुदा तो अदे मुकद्दरात पुन यरेस का प्लेटफार्म पर तैयार बस ना उधे सब बिचिन लो अगर ये प्लेटफार्म पर जमीना पर अगर का तो ये नोरो जमीन फराम बस ना यारा नोरो बिचा अगर ये गुनी जमीन पहले प्लेटफार्म से तैयार बस ना उधे सर गुनी बिचारी जिंदगी नो
चनगानेरी एक साल रिस्क और रोजी का मत बिचा सिंधी इंसान पहनो देख रहे जरत मुकद्दर शब कदर लक़दर जरत देख रहे नहीं तसास इंसान तकदीर को देश जदी निदी सान पर अच्छी फजीलत ची खुदा करे का सलमान इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र खुदा का सलमान की दिनी इंसान पहनो ngas कुरान शरीफ नाजिल बस कुरान नाजिल बस कनी इन्ना अंज़लना खुदा करे ngas नाजिल बस ये वक़्त फरिश्ते जिब्राइल वही का नाजिल सो ये वक़्त खुदा करे मुस्तकिम नाजिल बेत दियान मज़ीज़ की खुदा का सलमान इन्ना अंज़लना ngas सबसे तांस हु जो कुरान बसी का पैगंबर सही भी क्या चनगाने रस्तोस दिनी सान पिछी फजीलत चेतिन सु कुरान शरीफ फब से तमत पिछन अजमत कुरान गाने रा लागर से दसारीना कुरान सु अजमत अशिप यंग चांसामित कुरान नूरीन कुरान हिदायतीन पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावत छाना ये कुरान पे की अजमत इन प्यासी चीज पो दी किताब पो खुदाबंद मुताल क्या पोला फब से नाम शब कद्र जगह छना कुरान एक अजीम इनमें पे किताब चीन दूला मुनासिब जमान चिरगुस कुरान अजीम इनना जमान पे नसा अजीम इनमें पे जमान चिरगुस क्या जमान ना गांगमा मुनासिब ये मरगुस दे दिन नूर मुल्लक पो दिन नूर महज पो दी हिदायत महज पो कि खुदावंद मुतालिफ अपुस रोए जमीन का फब से तमचना दूल जक्र गुस जक पो खुदावंद मुतालिफ अपलंग नम थुप अजीम इनमें पे जक पो के कुरान न मुनासिब नंग दिन नूर को न मुनासिब ना फुरकान न मुनासिब ना दुनम थुप दूल खुदावंद मुतालिफ अपल जक पसनम शब कद्र इन्ना अंज़लनाहु जो कुरान फरसास इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र ओदे जक पहनो ओदे सन कद्र नजर खले सन पहनो क्या दी कद्र इनखाने सन पना दे शब कद्र ना दी कुरान पर मुनासिब यत्सु कुरान अज़मत पना बराबर इनमें पे जमान को शब कद्र में निमेत्सु ए जमान कुन गामा कुरान बराबर उम्मेत्सु दुला खुदावंद मुताल यापुस दिरीन सन पर मुनासिब शेष कुरान बराबर शेष दिए नुक्ता निस बयान बस हम कुरान अज़मत पर बयान दे हम एवल तिक पर शब कद्र अज़मत पर बयान दे यानी शब कद्र 200 सन चिन दिरीन सन पे चिन दसनारीना कुरान फरसतंस मुमकिन इन कुरान शब कद्र ला अर्जिस्तान से शब कद्र कुरान ला अर्जिस्तान से इसको अर्जिस्तान नहीं इसको ता चिन दसना क़ीमत इन में पिजक इन ये क़ीमत इन में पे किताब चीन इन क़ीमत इन में पिजक चीन जमान मकान ज़रब सुमको बराबर गुस फब से तामत चीज को कुरान फब से तामत पे जमान को शब कद्र फब से तामत पे जगह सुइन घर इन घर फब से ताम जुल मुनासिब इन में पे मकान चियान गुस जुल खुरब पे ठक्खानी चिन दसारी न ज़रब चेर गुस दूसरी तो पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने कर्ब शरीफ पे दोनों तो बराबर हो मना दी जगह शब कद्र जगह दी नूर पर से तांस गर्व कल्ब पैगंबर अकरम दे खुल्क अजीम इन खाने दे चिंद सारी ना सिंह पे का
قرآن قسم نیستی که بس یک وقت دفعی بس یک وقت هندوستان تدریجی بس کل قرآن په درین سنتن پیغمبر قلب شریف که بس کلیات قرآن اما جزئیات تفصیلات بچین درنا زمان احساس واسسون یوں درنا مختصر چی دیکھیں خداوند متعال کیا پوچھتنا جو شب قدر جو قرآن فرستا مثلا شب قدر پچین درنا انا انزلناه فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر خدا کرے کا سلم لیت سغ بیان بیت لیلت القدر کنتاں چھت پہ پچی شمین وما ادراک ما لیلت القدر چین ضرورت پا پتہ شامت مؤمنین کن طلاب کن علماء کن ینتنگا ما چیبو مؤمن چیبو سنگا ما حوزه علمیان و سبق زرینیوت من یرنگ لدیان یون چست و پرک چار روشازین دیرین اتسان عظمت پشت سے یون بر روشازین گانے یرنگ لد ده صاحب عظیم تن چگین من یرنگ روایات لیبن دستازین ممکن روایات پا نک جعلی رکا ممکن روایات سند پہ نچین دسنارینا خدشتا ما لیکن جو نص صریح قرآن نو پیغمبر سان کا سلم میں اہل بیت سان کا سلم الممت بلکہ خداوند متعال اشپاس دے ذات اشپاس دے عظمتنا عظیم علت اشپاس کا سلم ملت کی لیلت القدر کھنتان لشت پر پیچی شمین شب قدر چین ضربت پر کھنتان پتہ شامت حقیقت شب قدر کھنتا درک سے تزمین ایکاش شب قدر کا تو درک کا تو سو من سپنا شب قدر کا تو درک سو من سپنا انسان انتظار ہے لشاجر من شب قدر نمی ہوترے سال انوک نم لبای پہ انتظار اندوک چیسین من گانے رام شکر سچاسین من گھنٹا سچاسین من نم غد شب قدر پین وارد شکسم سے غانی یرالا دم مجلس پہ لے بنا حال پہ الگ سچاسین من حالات پہ ینگ حالات سکا تبدیل سچاسین من شب قدر حقیقت کا تو درک چھوز اسنارینا لیکن آتا درک شامل ہما ادراک ما لیلت القدر حقیقتی دیکھنا خدا فرسان غانی یرانا تحریف چیسا سلسل دیا سورہ نانزل میں مختصر تفسیری زرناشین دسنارن بیان زرنا دیکھنا خداوند متعال خورے کا سلم علی دیلہ جو پہ کا وما ادراک ما لیلت القدر کھنتان لا چھتا شک من زرن کا سلم لیلت القدر خیر من الف شہر خورس تفسیر تانتنا سنان لزے چھتا دیکھنا کسل ملے نیغت کھنتان لا تفسیر بیان دیت شب قدر چین ضرورت پناہ بیان دیت لیلت القدر خیر من الف شہر سن استونچی بچے برابر انہیں زستونچی بچے سن من زستونچی بچے برابر ہم اسس خیر من الف شہر زستونچی بچے لیخموین دا افضلین دس برابر ہم اسس دقت بس بھی آیا کنے نونگا نیرس خدا دقیق بس بیان بس قرآن خدای معجزین ہر لفظ چون سے سنارینا دیانو حکمت یود دیانو چندنا فلسفہ یود خدا اس کا سلم لیت کی شب قدر یعنی سن زستوں چک گل زستوں چی بچی سن نگیمانی اس کو زرق سے نا سن استوں چک سن نگیمaz زرق سے اگر کتول زستوں چکا تو تانا سرما دران شب قدر افضلی امام صادق شیطن روایات جو کی زستوں چی مراد کو جو زستوں چی تانا شب قدر آئیوں چین دے در بندہ کسر ہاں دے شب کو نیچے دے سن کنو شب قدر میں تانگ یہاں سام سی گرفتو دے دیگر نگارے پاتا چھت سام سی گانے ارانا دینی چین دسناری نا عید فدریت عید قربانیت غانی ارانا جگ چھو جگ مانا محمود دے غانی ارانا تاریخ انتے دسناری نا غانی اری تقویم انتے دسناری نا چھو جگ مانا محمود غیر ہے تمام گاؤں مزرع نسانا درم شب قدر کے ملت چاہ
ईद फितर बहुत बेहतरीन जग इन ईद कुर्बान चिंद सारेना साम से अजमत इन नत जग इन माने राना चिंद सारेना दसो जग माने मोहम्मद दे लेकिन दुन गामा इन नसाना कादर शब कादर में अच्छा दुन गामा जंब से यार 10 तो ऊंची बराबर बस 10 तो ऊंची हिसाब बना सब लेकिन 80 साल इंसान एक उम्र ची 80 साल सुध उम्र बेट माने ना 15 साल पना ना बाले गलो 15 साल का नदरा ता मना 80 साल 15 ता ना सोचो 95 साल नजदीक है 95 साल 100 साल का इंसान पर उम्र से तसीन यानी उम्र पुना बराबर इनमें पिछंची ना बराबर बल्कि खुदा का कसम के बराबर इंजरे वमा अदराका मा लैलतुल कद्र छुच्चस इंजरे ना लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर सनस्तोंची बसी अफजल है अफजल पर साम से लो बयान बस डबल इना ट्रिपल इना स्टोंची बराबर इना सन स्टोंची का 10 स्टोंची का साम से अफजल लो बयान बस दे वमा अदराका मा लैलतुल कद्र 10 स्टोंची बसी अफजल इन जसरंगा छना ओदी कद्र कीमत को देखा ना खुद खान पहचान देने दो असन इंसान ला दर्द छचस साम से भी बसे अफजल इन साम से भी बसे गेन लेइन छन हेरेतुस गिरी छन पिंगा जना कद्र कीमत शेषसिन खुदावंद मुतआल यापुस ngane yarala dusu jakato kayar tans जो फैज़ इलाही ngane yarala जो खुदावंद मुतआल पे रहमानियत ना बरकत ना करीम चिंद सारिना अलामत ngane yarala चे खुदा इंसानी ताकत प्लस्तस खुदा इंसान कैपेसिटी प्लस्तस खुदा इंसान ज़रफ़ियत पर लस्तस इंसान ज़रफ़ियत पर महदूद 80 साल का इंसान ज़रफ़ियत पर महदूद कुछ साल का अगर तमाम उम्र पुगामा मिस्तान किस बिन नसाना ताशिशु इन नसाना इबादत इलाहियन अगर कतो मशगूल लुज़्ज़ नसाना दरंग इन नसाना किफ़ाब में बचा सिन यरंग ओदे मुकाम पे गले तफरस कि खुदा जरीन तां से तां राफ मन तूलानीन दुसोस वादी जिंद वादी ले किनार में इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैहि फपस अशर से न कसल मलत के शिकुनम कि इन वादी किनारे नादारत दशसिन इन साहिल किनारे नादारत इंसान वक्त के दि वादी इश्क इलाही ने यूं मना 200 वादी जिन लोदेश के इलाही वादी पो दे वादी प्रस्तन किनार से मनमेत साहिल से मिनत बल्कि सोम से ध्यानो आगे छे हिसाब पसाना आखिर पर मन में हिच्चा लंब मना थो कमाल तरफ लचेत सारना दि कमाल पर आखिर मन में दे कमाल पे का लेबा या पौला इंसान ला उम्र सानबे इंसान ला ताकत सानबे खुलकल इंसान ज़ईफ़ा इंसान ज़ईफ़ बस खला बस इंसान ला वक़्त पर महदूद अजलन महदूद मीना इंसान खला बस और अजल महदूद पैनो और ज़ईफ़ बंदे का ज़ईफ़ जिस्म पे का और कमालात कुन गामा का सुब्बा इंसान ला कुदरत में खुदावंद मुतआल वापस खलीफतुल्लाह बस तशकील तासरीन चुनी अच्छी बसे खुदाया यारे दूसरी कमाल जख्स दुख लेकिन ना देकर ले बे तुमिना ना गरेरा उम्र सितां से मिंदो न यारे ना ताकत सितां से मिंदो नी जिस्म पसाना ज़ईफ़ दो नी उम्र पसाना महदूद दो जुंगा गसुगा देकर लेप्तु नज गसुगा दी मुकामालात कुंते बचसिन नजुगा गसुगा लेप्तु खुदाया दनो खुदा का सल्लल ले बशर खिरांग ला परवामित खिरांग असुस अरहम अर्राहिमीन रब
نسخران لا دوتو زكاة تنعي تندس نارينا دي زك بانوك دي تن بانوك خران لم استونتي زستونتي لم بغا سنتي كتوي بچا بستنعي نسخران دوتو وسيلة كتو تنعي ماني هذا دي لم تغرين شانا سنپس زمانه اٹھتے کئی مت پدی یا دول مت پا دول بنا چام سے جت پا مثلا زای نیس یا سومه مت پنگاتا حج جلے مت پا لیکن دیکھنے گورنمنٹ گاڑی چوس کمپنی پانے دو بچے اور فول لپچے بسے دل دس تونچی پو گئے جہاز چوسین دس ناری نا اور دے لوکوری لمپو 3 گھنٹے نو توے بچے بسے گانے آنے لچے بسے تاکہ گانے ری عمر پو مت پنا گانے رانا آسان مینا خداوند متعالی سے پسنگ گانے رانا دے کمالات پہ گلے بات پو فرس شب قدر قراستانس اور دے شب قدر پہنوک اگر کرو کھرس کا تو لمپ کا تو توی بوک سمنا اگر کا تو کھرا دی کامال واجین کا تو یوں سے دی عشق واجین کا تو یوں نا جو خدا یا اگر کا تو محبت عشق تو گھرا گرفتار کا تو چوک سمنا نس کھران لدو تو لم جتنا شب قدر لنگس کھران سن سونچی پتوے زس سونچی پتوے بسی بلکہ دو بسی زیادہ نات کھران توی بات پینا سے اللہ پر سرطنا جو خدایی غنی نعمتین حضرت موسیٰ علیہ السلام فی اپلا کسل مولو یا موسیٰ یرسنگا لگا سوگر شکر بجو یرنگا لگا سوگر شکر بچا سین کسل مز خدایا نسیران لگا سوگر شکر بجو شکر پو اگر کتو nga kato ba kato nyen na nga syukur ba pe tawfiq si kato sana di syukur po gorang yari tawfiq in dule yang syukur ba go sasin di syukur ba nyen so gorang yari tawfiq sin yari ni'matin yarang la syukur ba so khuda ya nga yari syukur ba ada ba nyen semendo kasal malay ya Musa dana ukram syukur in he yaras chin dasnarina yakin sung khuda ye syukur po ada ba nyen semendo zarato odo koran akhiri syukur po dana koran خدا لنگن یری لاغ ستون شکر بارگوز خدایا یرس نتو ضعیب ذلیل حقیر بندون برابر بابا یرنگا شب قدر توفیق تنز دی شب قدر پینو یرس نی گناہ کن لبخشی بسے نا یرس سن ستون چیگیر زستون چیگیر لمپنگن یرن لطوئی بات پی خدا یرنگا توفیق تنز اور دی کمالات کن کی انسان 80 سال یرنو کمال کمیلے بیت لم کن نا دی انسان پینو یرس توئی بات پی غنیر خدا توفیق تنز خدا لنگن یرس شکر بارو سسین خدا شکر پنگانیران لا دونگا من نعمت الہین حقیقت نعمت پاجاوین غنیران لا دنیای چند سارینا عمر تمچاس نعمت زغما سوم چپچدین اولاد نعمت زغما یزن سومین مال دولت نعمت ختم چایت پچیشین اما انسان لا ہمیشہ لسطان انسان لا کمال کے دے کمال پہ نقص میں تنگ انسان لا کمال کے دے کمال پہ حقیقت کمال نہ انسان دے کمال پہ دے عزت نہ دینو بلا نہ چند سنا فلاحنا بہبود انسانی تنگ دے کمال پچوائین کمال قرب الہین کمال معرفت الہین کمال توحید الہین اور دے کمال پکر لے بیت پولا خدا سنگانے اللہ دوسر زک کن خدا سکرار تنسیم گری سن کن